बुक्स इन्फो के तमाम देखने और सुनने वाले दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद कहता हूँ आपको इस चैनल बुक्स इन्फो में, जहाँ पे आपको मुख्तलिफ़ किताबों के बारे में मुकम्मल डिटेल जो है वो घर बैठे ही दी जाती है। फ्रेंड्स, आज जिस किताब के साथ आपको तारीफ़ करवाने जा रहा हूँ वो आप देख सकते हैं, कम्पिटिटिव एजुकेशन पेपर 1 एंड पेपर 2 फ्रॉम फॉर PMS एंड ऑल अदर रिलेटेड एग्ज़ाम्स के लिए है, और इसको पब्लिश किया है AH पब्लिशर्स ने। दोस्तों, इस किताब की मुकम्मल डिटेल जो है वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। उसके लिए रिक्वेस्ट यही करूँगा कि इस वीडियो को शुरू से आखिर तक लाजमी देखें, ताकि आप इसके बारे में मुकम्मल जान पाएँ किताब के बारे में, और उसके प्राइस, एडिशन और इसके कंटेंट के हवाले से भी। और जो दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं, उन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आपको इस नौयत की तमाम वीडियोज़ जो हैं वो घर बैठे रिसीव होती रहें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, पहले मैं आपको इसका जो है वो टाइटल पेज दिखा देता हूँ, और ताकि आप इसके बारे में मुकम्मल जान पाएँ किताब के बारे में। टाइटल पेज के ऊपर जो है इन्होंने तमाम डिटेल जो है वो दी हुई है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं मियाँ शौकत अली गोल्ड मेडलिस्ट हैं, MA एजुकेशन, डिप्लोमा इन स्पेशल एजुकेशन, एसोसिएट प्रोफेसर, यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ एजुकेशन लाहौर से इनका ताल्लुक़ है पड़ा। और इसके बारे में मैं आपको मुकम्मल किताब के बारे में मुकम्मल डिटेल जो है इस वीडियो के अंदर देने लगा हूँ। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। जी दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं तमाम डिटेल, और इसको पब्लिश एंड मेड बाय AH पब्लिशर ने किया है। ये उनका मुकम्मल एड्रेस दिया हुआ है, फेसबुक का पेज भी है, और यहाँ पर आप इसके देख सकते हैं प्राइस के हवाले से। प्राइस इसकी 600 रुपये है, लेटेस्ट एडिशन है, मतलब 2020 का, और ये मार्केट में बआसानी दस्तयाब है। जो दोस्त इसको परचेज़ कर चुके हैं ऑलरेडी, वो इसके बारे में अपनी कीमती राय में वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं, और जिन दोस्तों ने इसको परचेज़ नहीं किया वो हमें वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख भी सकते हैं। हम उनके लिए इंशाल्लाह इसका ऑनलाइन ख़रीदारी का लिंक जो है वो शेयर करेंगे, ताकि आप घर बैठे इसको रिसीव कर लें बजरिया फ्री डिलीवरी इसी कीमत के अंदर। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पब्लिशर नोट है इस किताब के हवाले से, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, तो वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इंशाल्लाह आपकी बेहतर रहनुमाई हो जाएगी। मैं आपको इसका नेक्स्ट पेज भी दिखा देता हूँ, जो कि इसके कंटेंट से रिलेटेड है। जी दोस्तों, इस सफ़े के ऊपर, इस पेज के ऊपर जो है वो उन्होंने PMS के हवाले से दिया हुआ है, सिलेबस फॉर द सब्जेक्ट ऑफ एजुकेशन पेपर 1 एंड 2। टोटल मार्क्स इसमें दिखाए गए हैं, 200 हैं। पेपर 1 है पढ़ा, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, और टोटल मार्क्स उसके 100 हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एजुकेशन इन पाकिस्तान, हिस्ट्री ऑफ एजुकेशन इन पाकिस्तान, एम्स ऑफ एजुकेशन, सिस्टम ऑफ एजुकेशन इन पाकिस्तान, एजुकेशनल पॉलिसीज़ एंड डेवलपमेंट प्लान्स, और इसी तरीके से इसकी मुकम्मल डिटेल जो है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। इसको मैं स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ ताकि आप इसको ईज़िली देख लें, इसको पढ़ लें और आपकी बेहतर रहनुमाई हो जाए। फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आपको और बताता चलूँ कि हमारे इस बुक्स इन्फो चैनल पर एजुकेशन सब्जेक्ट के हवाले से, जिसमें लेक्चरशिप जो है पड़ी, और इसके अलावा मुख्तलिफ़ सीटों के लिए जो एग्ज़ाम्स आते हैं उसके लिए तमाम किताबें जो हैं वो वीडियो की प्ले लिस्ट के अंदर मौजूद हैं। अगर आप उनको देखना चाहें, उनके एडिशंस के बारे में, उनकी प्राइस के बारे में जानना चाहें और उनके कंटेंट्स देखना चाहें, तो आप हमारे चैनल के ऊपर तशरीफ़ लाएं और वीडियो प्लेलिस्ट के अंदर अपना सब्जेक्ट जो है वो सिलेक्ट करें, और वहाँ से उसकी मौजूद तमाम किताबों की डिटेल उनके बारे में जान पाएँ। तो मैं आपको यहाँ पर इसका नेक्स्ट पेज भी दिखा देता हूँ दोस्तों। जी फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है इसका नेक्स्ट पेज हाजिर है आपकी खिदमत में। आप इसको यहाँ पर इजीली देख सकते हैं। मैं इसको भी स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ ताकि आप इसको बआसानी देख पाएँ और इसके कंप्लीट जो है वो कंटेंट्स के बारे में आगाह हो जाएं। फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आपको और बताता चलूँ कि आप कोई भी किताब ख़रीद करने से पहले, वैसे तो हर सब्जेक्ट के ऊपर मार्केट में बहुत सी किताबें दस्तयाब हैं पड़ी, और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आप शॉप पर जाते हैं तो आपकी मतलूबा किताब वहाँ पर अवेलेबल नहीं होती। तो आप हमें वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, इंशाल्लाह ताला हम आपको जो है वो उसका ऑनलाइन ख़रीदारी का लिंक भी शेयर कर देंगे। और इसके हवाले से मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि अगर वो दुकान पर मौजूद है तो बाज़ औक़ात दुकान बंद है, किसी भी वजह से, मुल्क की हालात की वजह से भी दुकान बंद हो सकती है, और इसके हवाले से मार्केट्स के ऊपर भी इफ़ेक्ट पड़ता है और आपके स्टडी के ऊपर भी। तो उसके लिए बेहतरीन हल जो है, हमने यही सलूशन निकाला है कि आपको घर बैठे तमाम किताबों की जो वो डिटेल इंशाल्लाह ताला यूट्यूब चैनल के ऊपर आप 24 घंटे इसको देख सकते हैं, आपके लिए ये ओपन है। जी फ्रेंड्स, ये इसका नेक्स्ट पेज है पड़ा। अब जैसा कि मैंने आपको इसके साथ ही बताया है कि आप इसको 24 घंटे ऑनलाइन देख सकते हैं, तो दोस्तों इस चैनल के ऊपर आपको लास्ट एडिशन के बारे में भी मिलेगी इन्फॉर्मेशन, मौजूदा एडिशन के बारे में मिलेगी, किताब के अंदर क्या तरमीम तब्दीलियाँ की गई हैं, उसके अंदर क्या एडिशन किया गया है, वो भी आपको तकरीबन तमाम डिटेल जो इंशाल्लाह ताला इन वीडियोज़ के अंदर देखने को मिल जाएगी। तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घर बैठे आप जो इनकी इन्फॉर्मेशन
وہ ریسیو کریں۔ دوستو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا پیپر 2 شروع ہو گیا اور ٹوٹل مارکس اس کے 100 ہیں، اور یہاں پر بھی آپ اس کی تمام ڈیٹیل جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کو جو ہے وہ کمپائل کیا گیا ہے اور تمام چیزیں جو ہیں وہ پیپر 1 اور 2 کی ایک ہی بک کے اندر مرج کر دی گئی ہیں۔ جی فرینڈز، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی مزید ڈیٹیل، ایجوکیشنل اسیسمنٹ اینڈ ایولیوشن اور کمپیریٹیو جو ہے ایجوکیشن، اور اسی طریقے کی مکمل ڈیٹیل جو ہے وہ اس کے اندر دی گئی ہے، ریسرچ میتھڈز ان ایجوکیشنز، اور تمام جو ڈیٹیل ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میں اس کو بھی آہستگی کے ساتھ سکرول ڈاؤن کر رہا ہوں۔ اگر میں اس کو پڑھنے بیٹھوں گا تو فرینڈز یہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، جو کہ میں نہیں چاہتا۔ آپ کی زیادہ سے زیادہ سہولت کے لیے ویڈیو بنائی گئی ہے۔ اس کا مین مقصد آپ کے ساتھ اس کا کنٹینٹ شیئر کرنا، اس کے بارے میں مکمل ڈیٹیل دینا ہے۔ باقی آپ اس کو خود پڑھ سکتے ہیں، کتنی زیادہ یوزفل ہے یہ آپ کے لیے کتاب، اور یہ کیا یہ ویڈیو مزید اس حوالے سے آنی چاہیے، اس کے بارے میں آپ ہمیں اپنی قیمتی رائے ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں دے سکتے ہیں۔ میں آپ کو اس کا نیکسٹ پیج بھی دکھا دیتا ہوں۔ جی دوستو، یہاں پر آپ اس کی مزید ڈیٹیل بھی وہ دیکھ رہے ہیں، اور ایجوکیشن ایڈمنسٹریشن اینڈ سپرویژن کے حوالے سے بھی اس کے اندر تمام ڈیٹیل دی گئی ہے۔ انشاءاللہ تعالی ایک بہت زیادہ جو ہے یوزفل کتاب آپ کے لیے ثابت ہونے والی ہے، اور آپ اس کو کمپلیٹلی چیک کر سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے اندر جتنی بھی ڈیٹیلز ہیں وہ آپ کے ساتھ میں انشاءاللہ تعالی شیئر کی ہیں، اور کرنے کی کوشش بھی کرتا رہوں گا انشاءاللہ تعالی۔ جو میرے پاس کتابیں آئیں گی یا جو میں مارکیٹ سے خرید کروں گا۔ دوستو ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں کہ یہ جو تمام کتابیں جو آپ کے ساتھ ان کے کنٹینٹ شیئر کر رہا ہوں تو یہ مارکیٹ سے خرید کی جاتی ہیں، اس کے بعد اس کو سکین کرنے کے بعد آپ کے لیے ویڈیو بنائی جاتی ہے۔ برائے مہربانی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دیکھا کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کریں، تاکہ ہماری حوصلہ افزائی اور ہم اس طرح کی ویڈیوز آپ کے لیے لاتے رہیں۔ جی فرینڈز، تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ریکمینڈڈ بکس بھی انہوں نے دی ہیں، اور ریکمینڈڈ بکس کے اندر کیا کیا چیزیں اویلیبل ہیں وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کی تمام ڈیٹیل یہاں پر اے ایچ پبلیشرز کی جانب سے دی گئی ہے، اور میں آپ کو اس کا نیکسٹ پیج بھی دکھا دیتا ہوں۔ جی فرینڈز، اب ہم آ جاتے ہیں اس کے مین جو ہے وہ کنٹینٹس کی طرف۔ جیسے کہ میں نے آپ کو شروع میں دکھا دیا ہے اس کا پیپر 1 اور پیپر 2 کی تمام ڈیٹیل، کہ اس کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں، اور اب اس کے کنٹینٹ جو ہیں وہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، اور امید کروں گا کہ انشاءاللہ تعالی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ یوزفل ثابت ہوگی۔ یہ اس کا پیپر 1 کے کنٹینٹس ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ آپ اس کی کمپلیٹ ڈیٹیل یہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی چیز واضح نہیں نظر آ رہی یا آپ بہت زیادہ سپیڈ میں یہ ویڈیو بنائی گئی ہے تو برائے مہربانی آپ اس ویڈیو کو روک کر بھی دیکھ سکتے ہیں، تاکہ آپ کی بہتر رہنمائی گھر بیٹھے ہو جائے۔ جی دوستو، یہ اس کا نیکسٹ پیج میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں پروسیس آف ٹیچنگ اینڈ ٹیچنگ اسٹریٹجیز جو ہیں وہ بھی دی گئی ہیں اس کے اندر، اور پیپر 2 جو ہے وہ بھی دیا گیا ہے اس کے اندر۔ پیپر 2 کی کیا کیا جو ہیں وہ ریکوائرمنٹس ہیں پڑھی، اس کے لیے کیا کیا کنٹینٹ سبجیکٹ کے اندر ہونے چاہیے وہ بھی اس کے اندر دیے گئے ہیں، اور یہاں پر آپ اس کی کمپلیٹ ڈیٹیل دیکھ سکتے ہیں۔ جی دوستو، یہ اس کا جو ہے مزید پیجز میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور اس کی جو کمپلیٹ ڈیٹیل آپ کو یہیں پہ انشاءاللہ دیکھنے کو ملے گی۔ فرینڈز، بعض اوقات آپ شاپ پر جاتے ہیں تو وہاں پر آپ کو یا تو کتاب نہیں ملتی، اگر کتاب ملتی ہے تو آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ آپ اس کو کمپیریٹیولی چیک کر لیں۔ آپ ایک مخصوص کتاب لیتے ہیں اور اس کے بعد وہاں پر آ جاتے ہیں شاپ سے واپس، تو ایک تو آپ کے پیسے کا بھی تھوڑا سا جو ہے وہ ضیاع ہو سکتا ہے اس حوالے سے، جو کہ میں سمجھتا ہوں۔ اور اگر آپ اس کو کمپیریٹیولی دیکھ لیں گے، چیک کر لیں گے، تو انشاءاللہ تعالی آپ کا وقت اور پیسہ دونوں بچ جائیں گے، اور آپ کے شاپ پہ اوپر جانے کی زحمت بھی نہیں اٹھانا پڑے گی۔ جی فرینڈز، یہاں پر اس کا آپ دیکھ سکتے ہیں ایجوکیشنل ایڈمنسٹریشن اینڈ سپرویژن، اور اس کے حوالے سے تمام ڈیٹیل اس پیج کے اوپر دی گئی ہے، وہ بھی آپ اس کو بآسانی پڑھ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ میں آپ کو اس کا نیکسٹ پیج بھی دکھا دیتا ہوں۔ جی دوستو، یہاں پر جو ہے اس کا لاسٹ پیج ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اس میں آپ کو ایک چیز اور بتاتا چلوں فرینڈز، کہ کمپٹیٹیو ایگزامز کے حوالے سے یہ سیریز دی گئی ہے، جو کہ یہ ٹائٹل آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے اوپر، ٹائٹل وائز سبجیکٹ وائز جو ہے میں نے اپنے بکس انفو چینل کے اوپر پلے لسٹ بنا دی ہے۔ اگر آپ ان میں سے کسی کو بھی دیکھنا چاہتے ہیں ٹائٹل کو، ان کی پرائس، ایڈیشن، اور کسی بھی حوالے سے آپ نے جو ہے انفارمیشن لینی ہے، تو برائے مہربانی آپ ہمیں ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں لکھ سکتے ہیں، اور جو ویڈیو نہیں ہوگی انشاءاللہ ہم آپ کے لیے وہ بنا کر اپلوڈ کر دیں گے۔ اور باقی کی جو ہے آپ انشاءاللہ ویڈیو کی پلے لسٹ کے اندر جائیں، آپ کی مطلوبہ کتاب کا ٹائٹل اور اس کی مکمل ڈیٹیل وہاں پر موجود ہوگی، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں فرینڈز۔ اور ایک جو میں آپ سے ریکویسٹ اور کرتا چلوں کہ برائے مہربانی ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں، اپنے سوشل میڈیا نیٹ ورکس کے اوپر لازمی شیئر کریں۔ اپنا اور اپنے ارد گرد دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ فی امان اللہ، السلام علیکم۔